अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग। आज हम पारा नंबर 5 ही को लेके आगे बढ़ रहे हैं, जिसमें सूरह निसा है और आयत होगी आज 141 से। तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि आप लोग कमेंट्स लाजमी दें, और नए आने वाले जो उनसे लोग हैं वो सवाब की नीयत से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें, सुने भी और समझें भी, लाइक लाजमी करें। चलें बढ़ते हैं आगे तावुज़ और तस्मीह के साथ। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना यतरब्बसूना बिकुम फ़इन कान लकुम फ़त्हुम मिनल्लाह क़ालू अलम नकुम मअकुम वइन कान लिलकाफ़िरीन नसीबुन क़ालू अलम नस्तहविज़ अलैकुम वनमनअकुम मिनल मुअ्मिनीन फ़ल्लाहु यहकुमु बैनकुम यौमल क़ियामह वलन यजअलल्लाहु लिलकाफ़िरीन अलल मुअ्मिनीन सबीला। चलिए तत्बीक कर लेते हैं। अल्लज़ीना, यहाँ पे हमज़ा अगर तो हमने याद रखें जब भी अलिफ लाम आएगा तो यहाँ पर इस हाली अलिफ पर क्या है, ज़बर लाजमी लगाएंगे। ठीक है। अल्लज़ीना, अगर मैंने कल भी आपको बताया था कि अगर पीछे देखते हैं कि छोटा सा नून है तो इसको नूने क़ुतनी का कायदा कहते हैं, जहाँ पे हमने आइन ज़बर अलिफ नहीं पढ़ेंगे, यानी इसे खींचेंगे नहीं। जमीअनिल्लज़ीना पढ़ना है, जमीअ आ नहीं कहना, यानी अलिफ मद्दा नहीं करना। निल्लज़ीना अगर हमने यहाँ पे वक्फ कर दिया है तो अब नून का कोई काम नहीं, अब हम जिसको डायरेक्ट पढ़ेंगे अल्लज़ीना। जी पे या मद्दा का कायदा हो रहा है, और अब क्या है अल्लज़ीना। ठीक है, क्या पढ़ेंगे हम, हमज़ा पे ज़बर लगाएंगे। अल्लज़ीना जी पे या मद्दा, यतरब्बसूना। ठीक है, यता इन हरकत को हम लंबा नहीं करेंगे, रॉ की ज़बर को बा पे और बा को सख्ती से अदा करते हुए इसकी हरकत को लंबा नहीं करेंगे। यतरब्बा सूना, स्वाद पे स्पीड भी लानी है, पुर भी है ये, और वाव मद्दा का कायदा भी हो रहा है, यानी एक अलिफ के बराबर खींचना है। बिकुम मीम पे इजहार शफ भी है, और साथ में इसको वक्फ बे सुकून कहेंगे। फ़इन काना, यहाँ पे नून पे फ़ाई हकीकी है, काना का पे अलिफ मद्दा है, लकुम मीम पे इजहार शफ भी है, फ़त्हुम मिनल्लाहि ता पे हमस है, और यहाँ पर तनवीन पेश के बाद मीम मुतहरिक है, तो यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा हो रहा है। ठीक है, और फिर आगे साथ ही हमने इसमें जलाला का लाम पुर पढ़ेंगे, क्योंकि इसमें जलाला का लाम के पीछे नून पर ज़बर है, यानी फतहा मौजूद है। क़ालू, क़ौफ आपको मैंने बताया था कि पुर लेटर है, हरूफ मुस्तालिया में से है, और साथ में अलिफ हरूफ शिबा मुस्तालिया में से है, ये इसके ताबे हो जाएगा। तो क़ौ पढ़ेंगे, ये नहीं पढ़ना कि का करके नहीं पढ़ना, ये अदायगी गलत है। क़ालू, इसको 4 हरकत हम लंबा खींचेंगे। अलम मीम पे इजहार है, नकुम मअकुम। ठीक है, यहाँ पे इदगाम माल गुन्ना का कायदा है, मीम पे इजहार शफ़ी और साथ ही वक्फ बिस्सुकून। व इन काना नून पे फ़ाई हकीकी, का पे अलिफ मद्दा, नून की हरकत को खींचेंगे नहीं। लिल काफिरीना, लिल यानी लाम को हिलाएंगे नहीं, का पे अलिफ मद्दा का कायम मुकाम है, एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। री पे या मद्दा है, लेकिन रा यहाँ पे बारीक पढ़ा जाएगा, रीना रोईना करके नहीं पढ़ना, रीना। नसीब, अगर तो मैंने वक्फ कर दिया तो बा पे प्रॉपर तरीके से क्या होगा, कलकला यानी हिलाएंगे। सौदपुर है, और इसके साथ ही यहाँ पे या मद्दा का कायदा हो रहा है। क़ालू, क़ौ पे अलिफ मद्दा और साथ में क़ौपुर, तो दोनों ही क्या होंगे, पुर पड़े जाएंगे। क़ालू, लू को 4 हरकत लंबा खींचेंगे, यहाँ पे मद्दे
منفصل ہو رہی ہے، یعنی یہ دیکھیں 2 کلمات ہیں اور ان کے اندر الف، یہ دیکھیں یہ آپ کو نظر آئیں گے، ٹھیک ہے، اسی لیے مدے یعنی حروف مدہ ہے نا یہ واو، ٹھیک ہے۔ تو اس میں ہم نے کیا کرنا ہے، ہم 4 حرکت کھینچیں گے اور آگے بڑھیں گے۔ تو علم میم پہ اظہار شفوی، نستحوذ سین پہ سیٹی، ہا پہ ہمس اور زال نرمی کے ساتھ، علیکم عین کو درمیان والے حلق سے ادا کرنا ہے، یعنی حلق کے درمیانی حصے سے، لئی پہ یا لین کا قاعدہ، میم پہ اظہار شفوی، وَنَمْنَعْكُمْ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ۔ اب یہاں پہ کیا ہے، ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے، یعنی ادغام مع الغنہ کب ہوتا ہے، جب نون ساکن اور تنوین آئے، لیکن آپ نے یہاں پہ کس بات کا خیال رکھنا ہے کہ میم ساکن کے بعد میم آئے تو یہاں پر ادغام میں کیا ہوگا، شفوی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، ادغام شفوی، اخفاء شفوی، آپ نے ان باتوں کا خیال رکھنا ہے۔ تو یہ یہاں پہ ادغام میں مثلین بھی ہو رہا ہے، دونوں ایک جیسے ہیں نا۔ تو نون کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کو ہلائیں گے نہیں، منہ پہ جھٹکا دیں گے، مؤمنین، نی پہ یا مدہ اور نون پہ جب وقف کیا تو وقف بالاسکان، فاللہ اس میں جلالہ کا لام پر، یحکم ان حرکات کو لمبا نہیں کریں گے، بینکم یا لین ہے، میم پہ اظہار شفوی ہے، یوم القیامہ، ٹھیک ہے، یاؤ پہ واؤ لین کا قاعدہ ہے، میم کی زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، قاف پر ہے، یا پہ کھڑا زبر ہے تو ایک الف کے برابر کھینچیں گے۔ اب یہ گول تا ہے، گول تا کو جب ہم نے ہا میں بدل دیا تو یہ وقف ہو جائے گا وقف بالابدال، اور اس کی ساؤنڈ باقاعدہ آنی چاہیے لیکن کھچی نہیں جانی چاہیے، یعنی میم کی زبر کو کھینچنا نہیں ہے، یوم القیامہ فوراً مہ یہ والی ساؤنڈ آئے، وَلَن يَجْعَلَ اللَّهُ یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہے، جیم پہ قلقلہ ہے، اس میں جلالہ کا لام پر ہے، ہا کی پیچ کو کھینچیں گے نہیں، للکافرین کا پہ مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے، ری پہ یا مدہ ہے، علی المؤمنین، ٹھیک ہے، عین درمیانے حلق سے ادا کریں اور ساتھ ہی لام کی زبر کو لام کے ساتھ ضرور میں لاتے ہوئے الل کر کے نہیں پڑھنا کیونکہ یہ ہل جائے گا نا۔ مؤ پہ کیا ہے، یہاں پہ جھٹکا دیں گے، مؤمنین، نی پہ یا مدہ، سبیلا، سین پہ دیکھیں سیٹی کیسے، میں نے سبیلا نہیں پڑھا، سبیلا، تو یہ مخرج جب ہم غلط ادا کریں گے یعنی سا بنا دیں گے تو یقیناً معنی چینج ہوگا اور وہ حرام درجے کی غلطی پہ جا سکتا ہے، اس لیے بہت محتاط ہو کے سین پہ سیٹی کو واضح کریں، یہ والی ساؤنڈ آئے گی، سبیلا، بی پہ یا مدہ، جب وقف کریں گے تو وقف بالابدال ہو جائے گا کیونکہ علی مدہ کے یہ برابر ہم نے اس کو سٹاپ کیا، تو یہ تنوین زبر تھی تو اس لیے 141 آیت ہے، تو آپ لوگ ضرور اسے فارورڈ بھی کریں، لائک بھی کریں، لائک کرنا مت بھولا کریں، ٹھیک ہے، چلیں جی، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔